वेलकम टू वज़ाइफ विद फ़रह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, परेशानियाँ दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का मोहताज ना करे सिवाय अपनी ज़ात के। आमीन। आज बहुत खुशी के साथ मुझे बहुत खुशी होती है जब मुझे ये कहा जाता है कि आपके इस वजीफ़े ने मेरा ये काम कर दिया, मेरा वो काम कर दिया। तो छोटा सा वजीफ़ा है, मुजर्रब तरीन अमलियात में से एक अमल है, बहुत मुजर्रब है। और जो औरत अपने हस्बैंड के लिए करना चाहे या जो हस्बैंड अपनी बीवी के लिए करना चाहे तो वो कर सकते हैं। या अगर कोई माँ बाप अपने बच्चों के जिनके रिश्ते ख़राब हो गए हैं या बेटी का रिश्ता ख़राब हो रहा है तो उसके लिए, या अगर बेटे का रिश्ता ख़राब हो रहा है उसके लिए माँ बाप करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। और कोशिश करें कि ये अपने बच्चों से ख़ुद करवाएं। और जब दुल्हन बनती है औरतें, तो जो लड़कियां दुल्हन बनने वाली है या अभी बन रही है या बन चुकी भी है, तो वो अपने शोहर की मोहब्बत पाने के लिए वकफ़ा बिल्लाहि वलिया वकफ़ा बिल्लाहि नसीरा, ये एक ऐसा अमल है जिससे बिगड़े हुए काम बनते हैं। मैं आज खुश इसलिए हूँ क्योंकि मेरे मुँह बोली बहन, आप बोल दे कि मुँह बोली बहन है, वो आजकल अपने रिश्तों में तो कोई सदाकत बाकी नहीं रही, लेकिन ये मेरी मुँह बोली बहन है, मेरी अपनी बहन है। तो उसका घर ख़राब हो रहा था और ये था कि बस वो बोल रही थी कि आहिस्ता आहिस्ता मेरा शौहर मुझसे दूर होता जा रहा है, लेकिन उसने इस बात पे ध्यान ही नहीं दिया कि उसका शौहर दूर होता जा रहा है तो इसका कोई रीज़न भी हो सकता है। बस वो उसको मनाने में लगी हुई थी। बाद में उसे पता चला कि पता नहीं उसके शौहर आराम आराम से उससे दूर हो रहे हैं और शायद किसी और लड़की में इन्वॉल्व हो रहे हैं। मैं ये नहीं बोलूँगी कि वो हो चुके थे, लेकिन वो तब भी अभी भी ये बोल रही कि शायद वो इन्वॉल्व हो रहे थे। तो जब इसको इस चीज़ की भनक लगी तो इसने मुझे बताया कि फ़रह मुझे मेरे लिए कुछ करो, मुझे मुश्किल आ रही है और मुझे अपने हस्बैंड पे इस चीज़ का शक है। मैंने बोला शक नहीं रखना चाहिए, क्योंकि हस्बैंड वाइफ का रिलेशन जो है वो इत्तेमाद और भरोसे पर है, तो इस वजह से आप वो नहीं करो कि शक करो उस पर, लेकिन ये करो। लेकिन अगर आपको थोड़ी सी भनक लगी है कि आपके हस्बैंड किसी और में इन्वॉल्व हो रहे हैं और आपसे दूर हो रहे हैं और आपके लाख मनाने के बावजूद भी वो मान नहीं रहे, तो ऐसा करें कि उनको मनाना छोड़ दें। और एक वजीफ़ा देती हूँ, आप वो करें, वकफ़ा बिल्लाहि वलिया वकफ़ा बिल्लाहि नसीरा। बस सिर्फ असर के नमाज के बाद ये, अगर आपके रिश्ते में दरार आ चुकी है तो 500 मरतबा पढ़ें। अगर आपके रिश्ते में ये है कि छोटे मोटे झगड़े हो रहे हैं तो उसके लिए आप 100 मरतबा 101 मरतबा पढ़ लें, अव्वल आखिर दरूद शरीफ के साथ और असर के नमाज के बाद। अगर कुछ औरतें नमाज नहीं पढ़ सकती, उन दिनों में उनको तकलीफ़ है क्योंकि हस्बैंड की जो लड़ाई झगड़े का टाइम होता है वो एक दिन भी औरत पे बहुत भारी गुजरता है। हालांकि अगर वो ये कह भी रही हो कि फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन फ़र्क पड़ता है। तो ये तब भी अगर आप नमाज नहीं पढ़ सकते हो तब भी आप इसको पढ़ सकते हैं। असर के नमाज के बाद अपने आप को पाक कर ले, साफ़ कर ले और बैठ के दरूद शरीफ 3 मरतबा, फिर वकफ़ा बिल्लाहि वलिया वकफ़ा बिल्लाहि नसीरा, ये आपने पढ़ना है 101 मरतबा। या अगर बिल्कुल ग़ुलाम बनाना है तो फिर 500 मरतबा। अगर किसी ने भी अपने शौहर को ग़ुलाम बनाना है, इससे बहुत सारे रिश्ते ठीक हुए हैं। लेकिन मैंने अपनी बहन को बोला कि यार मैं इसको अपने यूट्यूब चैनल पे शेयर करूं, तो उसने बोला हाँ कर दो, क्योंकि वो कहती है कि वो आदमी खुद से मुझे आके कहने लगा कि मैं भटक गया था,
لیکن ابھی مجھے عقل آ گئی ہے، اور یہ وظیفہ میرے خیال سے اس نے 9 دن کیا ہے، اور وہ کہتی ہے کہ نہیں میں نے 6 دن کیا ہے۔ میرے خیال سے جہاں تک میں نے حساب لگایا، کیونکہ ہم دونوں بیسٹ فرینڈز بھی ہیں، تو ہم بیٹھ کے ہم نے یہ سوچا کہ کیا ہو رہا ہے کہ ایک تو یہ وظیفے کا میں نے اس کو دیا، پھر دوسرا یہ تھا کہ میں اس کو ایز اے مرید نہیں ٹریٹ کرتی، وہ میری بیسٹ فرینڈ ہے، وہ آتی ہے، میں کھانا بنا رہی تھی، وہ آئی، اس نے بولا کہ میرے شوہر ٹھیک ہو گئے اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا، ہم باتیں کر رہے تھے، پھر اس نے مجھے بتایا کہ اس نے مجھے کہا کہ میں بھٹک گیا تھا، میں آپ کو تکلیف نہیں دینا چاہتا، تو اس لیے میں وہ بات آپ سے شیئر نہیں کروں گا، لیکن ہاں بھٹک گیا تھا، ابھی واپس آ گیا ہوں، تو اگر صبح کا بھولا شام کو واپس آئے تو اس کو بھولا نہیں کہتے، وہ والا سین ہے، میں وہ یہی بات کہوں گی۔ اور اس نے میری جو بہن ہے اس نے بھی اس کو ایسے ہی معاف کیا کہ اگر آپ مجھے تکلیف نہیں دینا چاہتے اور مجھے نہیں کہنا چاہتے کہ ہاں میرے اس بندی کے ساتھ چکر چل رہا تھا یا اس بندی پہ دل آ گیا تھا، تو کوئی بات نہیں، آپ نہیں بتانا چاہتے ہو نہیں بتاؤ، بس آپ واپس میرے پاس آ گئے ہو، میرے لیے یہی کافی ہے۔ اور پھر اس نے مجھے بولا مجھے یہ وظیفہ چھوڑنا ہی نہیں ہے۔ میں نے بولا ظالم لڑکی، کیوں اپنے شوہر کو اپنے پیروں میں باندھنا چاہتی ہوں؟ شوہر سر کا تاج ہے، اس کو سر کا تاج ہی رہنے دیں۔ باقی تو باتیں ہوتی رہیں گی، ویڈیو پھر بہت زیادہ لمبی ہو جاتی ہے، آپ لوگوں کے لیے بورنگ ہو جاتی ہے، تو زیادہ آگے نہیں جاؤں گی، ٹھیک ہے؟ بس یہ وظیفہ عصر کے نماز کے بعد، یا اگر زیادہ لڑائی جھگڑا چل رہا ہو، یا اگر آپ کچھ عورتیں ہوتی ہیں کہ وہ چاہتی ہیں کہ میرا شوہر میرا غلام بن کے رہے، تو وہ یہ ان لوگوں کے لیے 500 مرتبہ کہیں، اور اول آخر درود شریف کے ساتھ، اور جو چاہتی ہے کہ نہیں بس ہماری زندگی خوشحال رہے، تو وہ صرف 100 مرتبہ بھی ڈیلی کا پڑھ لیا کرے، تو یہ اس سے آپ کے مشکلات دور ہو جائیں گی۔ مشکلات کا اس لیے کہہ رہی ہوں کہ جس ٹائم پہ ہسبینڈ وائف کی لڑائی چل رہی ہوتی ہے، تو اس ٹائم پہ ہسبینڈ لوگوں کو بھی بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ میں یہ نہیں کہتی کہ ان کو تکلیف نہیں ہوتی، ان کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے، لیکن وہ باہر جا کے اپنے دوستوں کے ساتھ تھوڑے ٹائم سپینڈ کر کے، ان کے ساتھ گپے لگا کے، یا پھر آفس وغیرہ جا کے، اپنے کام کی جگہ پہ جا کے، ان کا ذہن ڈائیورٹ ہو جاتا ہے، ان کا وہ کسی کے ساتھ بات کر کے، اور تھوڑا سا ان کا خیال چینج ہو جاتا ہے ان کا۔ لیکن عورتیں بیچاری اپنے گھر میں رہتی ہیں، وہ سارا ڈپریشن اپنے اوپر لیتی ہے، اور وہ پھر ڈپریشن کی مریضہ بن جاتی ہیں۔ تو یہ ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو اپنے آپ کو ڈپریشن سے بچانا چاہتی ہیں۔ بس اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں، خصوصی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے۔ اللہ حافظ، والسلام۔